बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सफ़ेद कबूतर का एक ऐसा वाक़या आपको सुनाएंगे जिसे सुनकर आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। कबूतर को लोग बहुत ही मोहब्बत से पालते हैं। आज का वाक़या सुनने के बाद आप कबूतर से और भी ज़्यादा मोहब्बत करने लग जाएंगे। ये वाक़या है एक कबूतर का और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का। 61 हिजरी 10 मुहर्रम के दिन करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर मुबारक आपके बदन से जुदा कर दिया गया। जब प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहज़ादियों को कैद कर लिया गया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में आसमान भी बरस बरस के रो रहा था। 10 मुहर्रम को एक सफ़ेद कबूतर करबला के मैदान से गुजर रहा था। कबूतर ने देखा कि करबला की तपती हुई ज़मीन पर रसूल के नवासे का जिस्म मुबारक तन्हा पड़ा है। वो कबूतर चीखता हुआ आसमान से नीचे उतर आया और दूसरे परिंदों से कहने लगा कि क़यामत आ गई है, क़यामत आ गई है। प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे को करबला में शहीद कर दिया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ानदान करबला में बिखर गया है। बहुत से दूसरे कबूतर उस कबूतर के साथ मिलकर करबला की ज़मीन पर आ गए, इधर उधर आकर फिरने लगे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में रोने लगे। और उस कबूतर ने अपने आप को हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खून से तर कर लिया। बाकी तमाम कबूतर उधर करबला में ही रहे। ये एक ख़ास कबूतर वहाँ से उड़ा और मदीना में पहुँचा। मदीना में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ार पर आ पहुँचा और मज़ार पाक के चक्कर लगाने लगा। उस कबूतर के परों से खून के कतरे टपक रहे थे। मदीना के लोगों ने जब कबूतर का ये हाल देखा तो परेशान हो गए। उसके बाद जब उन लोगों को मालूम हुआ कि करबला में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया गया है, तो फिर मालूम हुआ कि ये सफ़ेद कबूतर रोज़ाए रसूल पर क्यों आया था। कबूतर ये पैगाम देने के लिए आया था कि रसूल के नवासे को बेदर्दी से शहीद कर दिया गया है। बुजुर्ग फरमाते हैं कि दुनिया के अंदर जो भी सफ़ेद रंग के कबूतर हैं वो उसी कबूतर की नस्ल में से हैं और अल्लाह ताला ने इन ख़ास सफ़ेद कबूतरों में बड़ी शिफा और बरकत रखी है। तारीख में लिखा है कि मदीना में एक गांव में सयाम नाम का यहूदी रहता था। उसकी एक बेटी थी जो बहुत ही खूबसूरत थी। उसको अचानक ही कोहर का मर्ज हो गया, जिसकी वजह से उसके हाथ, पाँव और आँखों ने काम करना ख़त्म कर दिया। वो लड़की नाबीना हो गई। उस लड़की को देखकर उसके रिश्तेदार और मोहल्ले के लोग उससे शदीद नफ़रत करने लग गए। लोग बातें करने लगे कि हम इसके अगर करीब गए तो ये मर्ज़ कहीं हमें न लग जाए। वो यहूदी बहुत परेशान हुआ। उस यहूदी ने सोचा कि वो ये शहर छोड़कर कहीं दूर चला जाए। उसने ऐसा ही किया, अपनी बेटी को लिया और उस शहर से दूर चला गया। दूर एक बाग में जाकर उसने अपनी रिहाइश इख्तियार कर ली। वो यहूदी सारा दिन शहर में काम करता और वापस शाम में अपनी बेटी के पास आ जाता। एक दिन ऐसा हुआ कि वो यहूदी अपने काम में इतना मसरूफ़ हो गया था कि वो शाम में अपनी बेटी के पास ना आ सका। लड़की परेशान हो गई कि इतना वक्त हो गया है और मेरा वालिद अभी तक नहीं आया। वो अपने वालिद को ढूंढती हुई एक दरख्त के नीचे जा पहुंची। लड़की ने महसूस किया कि उसके आसपास एक परिंदे की चीख भरी आवाज़ आ रही है। उस आवाज़ में इतना दर्द था कि वो लड़की उस आवाज़ को सुनते हुए और आवाज़ का पीछा करते हुए उस दरख्त तक जा पहुंची। हालांकि वो लड़की देख नहीं सकती थी, लेकिन उस लड़की ने फिर भी अपना सर उठाया और दरख्त के ऊपर देखा। वहाँ पर एक सफ़ेद कबूतर बैठा था जिसके परों से खून का कतरा गिरा
اور لڑکی کی دائیں آنکھ پر وہ قطرہ جا کر لگ گیا۔ اس خون کے قطرے کا گرنا تھا کہ امام حسین علیہ السلام کے خون کی برکت سے اس لڑکی کی آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ وہ لڑکی اپنی ایک آنکھ سے دیکھنے لگ گئی، ایک اور خون کا قطرہ اس کی دوسری آنکھ پر گر پڑا۔ خون کی برکت سے لڑکی دونوں آنکھوں سے دیکھنے لگی، اس کی دونوں آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی۔ وہ بہت ہی خوش ہوئی اور ساتھ حیران بھی ہوئی۔ جب لڑکی نے اوپر درخت میں دیکھا تو ایک کبوتر خون سے لتھڑا ہوا وہاں پر بیٹھا ہے۔ خون کے کچھ اور قطرے لڑکی کے جسم کے اوپر گر گئے۔ ان قطروں کو اس لڑکی نے اپنے جسم کے اوپر مل لیا اور اس طرح اس کا پورا جسم ٹھیک ہو گیا۔ امام حسین علیہ السلام کے خون کی برکت سے لڑکی کو مکمل شفا مل گئی، اس کی بیماری بالکل ختم ہو گئی۔ اس خون میں ایسی شفا تھی کہ لڑکی پہلے سے بھی زیادہ حسین و جمیل ہو گئی۔ لڑکی خوش ہو کر اٹھی، واپس اپنے باغ چلی گئی اور پھر ادھر ادھر گھوم کر اپنے باپ کو تلاش کرنے لگ گئی۔ اچانک اسے اپنا باپ مل گیا جو کہ اسے تلاش کر رہا تھا، لیکن یہ اس لڑکی کے سامنے کھڑا ہو کر بہت ہی حیران کن انداز میں اسے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، اے لڑکی، تم کون ہو؟ یہاں پر میری ایک بیٹی رہتی ہے، جس جگہ پر میں اس کو چھوڑ کر گیا تھا وہ وہاں موجود نہیں ہے، تمہیں پتہ ہے کہ میری بیٹی کہاں ہے؟ لڑکی نے خوش ہو کر اور رو کر اپنے ابا جان کو بتایا کہ میں ہی آپ کی بیمار بیٹی ہوں اور میں اب صحت یاب ہو گئی ہوں۔ یہودی یہ سن کر بہت خوش ہوا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ خوشی سے اس نے اپنی بیٹی کو گلے لگایا اور بولا، اے بیٹی، تیرا جسم کیسے ٹھیک ہو گیا؟ تیری آنکھوں کی روشنی کیسے واپس آ گئی؟ تو اس لڑکی نے اپنے باپ کو بٹھا کر پورا واقعہ سنایا اور پھر وہ لڑکی اپنے باپ کو اس درخت کے پاس لے گئی اور وہ درخت کے نیچے جا کر کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک کبوتر درخت پر بیٹھا ہے اور بڑی ہی دردناک آواز ہے اس کی اور اس کے پروں سے خون نکل رہا ہے۔ باپ بولا کہ اے کبوتر، تیرے پروں میں یہ مبارک خون کس کا ہے کہ جس خون میں اتنی شفا ہے؟ کبوتر نے جواب دیا کہ یہ خون محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کا ہے۔ امام حسین علیہ السلام کو ظالموں نے کربلا میں شہید کر دیا تھا، یہ اسی خون کی برکت ہے۔ یہودی بہت زیادہ متاثر ہوا اور یہ سن کر اسی جگہ پر اس نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گیا۔ جب کوئی بھی اس یہودی سے مسلمان ہونے کی وجہ پوچھتا تو وہ پورا واقعہ تفصیل سے بتاتا۔ سلام ہو پیارے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کے خاندان پر کہ ان کے خون میں اتنی برکت ہے کہ کوئی بھی بیمار شفا یاب ہو جاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو بچانے کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان نے اپنے پیاروں کی قربانیاں دی۔ دین کی اس عمارت میں وہ قربانیاں بڑی اہمیت کی حامل ہیں۔ پیارے دوستو، ہمیں بھی جب کبھی اسلام پکارے، ہمارا دین پکارے، تو ہمیں بھی ایسے ہی تیار ہونا چاہیے۔ ہمیں بھی اپنی جان، اپنا مال، اپنا سب کچھ قربان کر دینا چاہیے۔ پیارے دوستو، امید ہے کہ ہمارا آج کا یہ درد بھرا واقعہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور مزید اس طرح کی اسلامک ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔